नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं इस वक्त ज़िंदगी के झमेलों से दूर स्कर्दू के शहर में मौजूद हूँ। अभी थोड़ी देर पहले मैंने 1 घंटा 5 मिनट का जहाज़ का रास्ता तय किया है, और ये जहाज़ जो है जैसे ही कुनहार दरिया के साथ साथ चलता है तो आपको बहुत खूबसूरत किस्म की वादियों और बुलंद बाला पहाड़ों का नज़ारा देखने को मिलता है। एक तरफ नागा पर्वत की बुलंद बाला बर्फ़पोर चोटी है और दूसरी तरफ केटू की चोटी आपको नज़र आएगी। वो झीलें जहाँ अफ़सानवी किस्म की दास्तानें वाबस्ता हैं, जिनमें आपको लुलू सर की लेक नज़र आएगी। सैफ मुलूक की कहानियाँ तो आपने सुनी होंगी, सतपारा है, कचूरा है, और फिर उसके बाद वो इंडस दरिया जिसे माइटी इंडस कहा जाता है, दरिया सिंध ए आब अब्बासी के बसत मौज रवां है, मालूम है तुझको तेरा शहदाई कहाँ है। वो तो लोग चंद महरूम की मशहूर नज़म जो उन्होंने इसी सिंध पर लिखी थी। लेकिन यहाँ बैठे हुए मैं दुनिया के उन झमेलों से दूर बिल्कुल अपने आप को नहीं समझ रहा। गुज़श्ता 2-3 दिन से एक बात मेरे जहन में खटक रही थी कि पाकिस्तान का जो मीडिया है, जिसके बारे में कहा जाता था ये बहुत आज़ाद हो चुका है, कोई एंकर ऐसा नहीं था जो ये ना कहे कि मेरे हाथ में रम्स है, मेरे हाथ में नब्ज़ है। बड़े बड़े ज़बरदस्त किस्म के अजीम हमारे जो हैं जुगादरी किस्म के सहाफ़ी कहा करते थे, हमने बड़ी जद्दोजहद से ये आज़ादियाँ हासिल की हैं, आपको मालूम नहीं है। हमने पाकिस्तान में 1947 से जब से पाकिस्तान बना था, और जब से डॉन शुरू हुआ था, फिर नुमाए वक्त शुरू हुआ था, फिर उसके बाद और अखबार आए थे, हमने शोरश कश्मीरी, हमने ज़फ़र अली ख़ान, हमने हुसैन नकी, हमने इन लोगों की कुर्बानियाँ दे के हमने ये आज़ादी हासिल की थी। ये हमें मुशर्रफ ने तोहफ़े में नहीं दी। मैं अक्सर कहा करता था कि तुम्हें ये तोहफ़े में मिली है मुशर्रफ की, और जिस दिन वो चाहेंगे ये आज़ादी आपसे वापस ले लेंगे। वो एक पीटीवी या एक रेडियो पाकिस्तान जो है वही वापस आ जाएगा। आज इस वक्त 25 से ज़्यादा चैनल पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं, लेकिन अगर आप पूरे चैनल्स को चलाते जाएं तो आपको पाकिस्तान टेलीविज़न के चैनल में और उनमें कोई फ़र्क महसूस नहीं होगा। बल्कि बाज़ दफ़ा तो आप सोचेंगे कि पाकिस्तान टेलीविज़न जो है, जो सरकारी टेलीविज़न है, वो ज़्यादा अकड़ फूँ से बोलता है, वो ज़्यादा आज़ादी से बोलता है। यही हाल अखबारात का भी हो चुका हुआ है कि शुरू से ही वो तो इश्तिहारात के मोहताज थे, और मैं चूँकि सेक्रेटरी इन्फॉर्मेशन रहा हूँ, मुझे मालूम है कि कैसे अखबारात में इश्तिहारात दिए जाते थे और किन अखबारात को दिए जाते थे और क्यों दिए जाते थे। लेकिन उसके बावजूद भी कहीं ना कहीं किसी न किसी तौर पर कॉरपोरेट मीडिया ने उनको आज़ाद किया था, लेकिन आज वो वापस उसी जगह पर लौट आए हैं। ऐसा क्यों हुआ है? क्या बाकी लोग जो उस पर काम करते हैं, हज़ारों लोग, क्या उनका ज़मीर मुर्दा हो चुका है? क्या वो वाकई इस तरह की सूरत हाल में है कि उनमें से कोई ज़फ़र अली ख़ान पैदा नहीं हो सकता, उनमें से कोई शोरश कश्मीरी पैदा नहीं हो सकता, उनमें कोई हुसैन नकी पैदा नहीं हो सकता, उनमें कोई मदर अली ख़ान पैदा नहीं हो सकता, उनमें कोई ऐसा शख्स पैदा नहीं हो सकता जिसे हम मोहम्मद अली जौहर कह सकें? ऐसी ही बात है। और ऐसी बात क्यों है? ऐसी बात इसलिए है कि गुज़श्ता तकरीबन 25-30 साल से, ख़ास तौर पे 1995 के बाद, दुनिया भर के कॉरपोरेट मीडिया ने और फिर दुनिया ने बल्कि ये सोचा था कि दुनिया भर का मीडिया उनके कब्ज़े में होना चाहिए। उस कब्ज़े के 2 तरीके थे। एक तरीका उन्होंने ये कहा कि दुनिया की तमाम इश्तिहारात को एक जगह इकट्ठा करो और उसका वो क्लब बनाओ और उसके बाद इश्तिहारात दिया करो। पाकिस्तान में कोई भी इंटरनेशनल कंपनी, खा वो पेप्सी हो या कोई हो, उसका मालिक जो है, खा वो जहांगीर तरीन का भाई क्यों ना हो, वो किसी टीवी चैनल को पेप्सी का इश्तिहार नहीं दे सकता। वो पेप्सी इंटरनेशनल को पैसे देगा और पेप्सी इंटरनेशनल आलमी सतह पे जिस टीवी को चाहेगी इश्तिहार देगी। फिर कैसे कैंपेन्स चला के और फंड दिए जाते हैं वो भी सबको मालूम हुआ। लेकिन उसके साथ उन्होंने एक काम शुरू किया। उन्होंने कहा कि इस कॉर्पोरेट मीडिया को हम इकट्ठा करें और एक साथ क्लब टुगेदर करें। 92 से 95 तक के अरसे में 170 के करीब कंपनियां थी जिनके पास दुनिया का 97% मीडिया था। इस वक्त दुनिया की 3 कंपनियां हैं जिनके पास 90% से ज़्यादा मीडिया है। पहली कंपनी जो है वो वॉल्ट डिज्नी है, जिसके पास 48% के करीब मीडिया है। दूसरी कंपनी जो है वो रूपर्ट मर्डॉक की कंपनी है, जो कि न्यूज़ कॉर्पोरेशन है, उसके पास भी 25-30% है। और तीसरी टर्नर्स की है, और बाकी 2 कंपनियाँ।
اب جب یہ کمپنیوں قبضے میں ہو گئیں اور ان کمپنیوں کے پیچھے بیٹھنے والے لوگ اکٹھے ہو گئے، تو نام چامسکی کی وہ کتاب مینوفیکچرنگ دی کانسنٹ بہت امپورٹنٹ ہے، جس میں اس نے لسٹ دی ہے کہ سی این این کو چلانے کے لیے کون سی کمپنی فنڈ دیتی ہے، اور بی بی سی کو کے فنڈنگ کے اندر کون سے کنسورشیم میں شامل ہے، اگرچہ کہ وہ سرکاری ٹی وی ہے، اور اس کے بعد جو ہے ٹیلی گراف اور واشنگٹن پوسٹ کے پیچھے کون سا گروپ ہے۔ یہی چیز جو تھی انہوں نے پاکستان کے اندر بھی اس کو ایکسپیرینس کیا۔ ایک زمانہ تھا کہ جب فاقہ زدہ لوگ جو تھے وہ اخبار نکالا کرتے تھے۔ خود میر خلیل الرحمان کہتے ہیں کہ میں اپنے ہاتھ میں اخبار لے کے راکرز کی طرح دلی میں بیچا کرتا تھا، تب جا کے میں اخبار آگے لے کے چلا۔ مجید نظامی کے بھائی حمید نظامی، اس سے پہلے ظفر علی خان، یہ لوگ، ظفر علی خان کا ذمہ دار روز بند ہوتا تھا اور چندے کے لیے ٹانگے پہ ہرکارا آتا تھا کہ آج 10,000 جرمانہ ہو گیا، چندہ دیں۔ لوگ چندہ دیتے تھے، جرمانہ ادا ہوتا تھا، پھر اخبار کھل گیا۔ لیکن اب کارپوریٹ میڈیا کے پاس آ گیا، جس کے پاس بہت بڑا گروپ آف کالجز ہے، اور اس کے بعد بہت سے پیسے ہیں، اس نے ایک ٹی وی بھی بنایا اور اخبار بھی کھول لیا۔ جس کے پاس بہت زیادہ گھی ملیں اور شوگر ملیں، اس نے کھول لیا۔ جس کے پاس بہت زیادہ زبردست قسم کے، شاندار قسم کے ہاؤسنگ سکیمز ہیں، اس نے ٹی وی کھول لیے۔ اور اس کے بعد وہ لوگ جو تھے وہ مالک بن گئے، اور وہ خاص طور پہ ایسے مالک بنے کہ جن کے کاروبار کے اوپر تھوڑی سی بھی زد آئے تو وہ کانپنے لگ جاتے ہیں۔ انہوں نے ایک کام کیا، انہوں نے کہا اگر ہم اینکر کو، اگر ہم صحافی کو، اگر ہم کالم نگار کو صرف 500 روپیہ، 1000 روپیہ یا 25,000 30,000 تنخواہ دیں گے تو یہ کسی بھی وقت چھوڑ کے جا کے ریڑھی لگا لے گا، اتنا کما لے گا، یا اپنے طور پہ کسی طور پر کسی جگہ لکھے گا، اس کو مل جائے گا، کوئی ڈرامہ لکھ کے تھوڑا سا کما لے گا۔ ان کو اتنا زیادہ پیسہ دیا جائے، اتنی زیادہ تنخواہ دی جائے کہ ان کو چھوڑتے ہوئے ان کے دل دہل جائیں۔ کسی کو 25 لاکھ روپیہ دیا، کسی کو 50 لاکھ روپیہ دیا، کسی کو 15 لاکھ کر دیا، کسی کو 8 لاکھ دیا، کسی کو، یہاں تک کہ کالم نگاروں میں بھی 5-5 6-6 لاکھ روپیہ جو ہے پر مہینہ جو ہے وہ لیا کرتے تھے۔ اور اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ جیسے ہی ان کو دبایا جاتا تھا وہ سمجھتے تھے ہیں میرے پاس اتنا شاندار لائف سٹائل آ گیا ہے، میری 2 کنال کی کوٹھی ہو گئی ہے، میرے گھر ہیں، میرے بچے ہیں، اور اگر وہ بچے نہیں بھی ہیں، گھر نہیں بھی ہے، تو 2 گرل فرینڈز تو اس کے پاس ضرور ہی آ جاتی ہیں، جو کہ ہمارے معاشرے کے اندر اب ایک بہت بڑا ترہ امتیاز بنتا چلا جا رہا ہے۔ نہ بھی ہو تو اور کچھ نہیں، اگر مذہبی آدمی ہے تو وہ ہر ہفتے نہ صحیح، ہر مہینے نہ صحیح، 1 سال میں ایک عمرہ یا حج بھی تو کراتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی ایک سے بھی بن جاتی ہے، خواہ وہ مذہبی پروگرام کیوں نہ کرتا ہو۔ تو یہ ایک ایسی لالچ دی گئی جو پوری دنیا میں دی جاتی ہے۔ جس ملک کو تباہ کرنا ہو کارپوریٹ کلچر میں، کرتے کیا ہیں، وہاں جا کے اپنی ایک فیکٹری لگاتے ہیں، اس فیکٹری کے اندر اگر 5 روپے مزدور روز کا ملتا ہے تو اس کی وہ 50 روپے مزدور دیتے ہیں، کیونکہ ان کو تو بہت سستا پڑ رہا ہوتا ہے۔ وہ تو اگر لندن میں دیں تو 50 کے بجائے 500 روپے کا ہو، لیکن جیسے اس ملک کو تباہ کرنا چاہتے ہیں وہ ساری فیکٹریوں کے نٹ بولٹ کھولتے ہیں، کھول کے اگر وہ تائیوان میں ہیں تو اٹھا کے ملیشیا لے جاتے ہیں، ملیشیا ہو تو کسی اور جگہ لے جاتے ہیں۔ ان لوگوں کو جن کو 50 روپے کی عادت پڑی ہوتی ہے وہ واپس 5 روپے پہ نہیں آ سکتے۔ وہ کالم نگار جو میری طرح 1990 کی دہائی میں نے تو 2002 میں شروع کیا، 1,000 روپیہ کالم لیتا تھا، جب اس کو یہاں پر سے 5 لاکھ روپیہ مہینہ ملنا شروع ہوگا تو یقیناً سوچے گا کہ میں کہیں نہ کہیں تو زندگی میں کمپرومائز کر لوں، آخر خون دینا میرا ہی مقصد کیوں نہ ہے۔ یہ ہے پاکستان کی پوری صحافت کا المیہ۔ اگر کوئی شخص یہ سمجھتا ہے کہ اس صحافت کے پورے میدان کے اندر کوئی جری پیدا ہوگا تو بہت مشکل ہے۔ گلا تو گھونٹ دیا اہل مدرسہ نے تیرا، یہاں اہل مدرسہ نہیں، گلا تو گھونٹ دیا اہل کارپوریٹ نے تیرا، کہاں سے آئے صدا لا الہ الا اللہ۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔